بلے لینڈنگ ٹائم. یہ دیکھیں سفید والی وہ خوش نہیں ہیں وہ کہ ان کے پاس کوئی اور لوگ بھی آئیں، اس لیے وہ اس طرف کو بھاگتی جا رہی ہیں. لیکن یہ دیکھیں کیسے یہ دیکھیں ایک اوپر کم کر لڑائیاں دیکھو کیسے لڑائیاں دیکھو مرغوں کی طرح، کیونکہ یہ جنگلی مرغیاں ہیں نا تو اس لیے یہ مرغوں کی طرح ہی لڑتی ہیں. دیکھیں تو ان جانوروں سے ہم ایک سبق بھی سیکھتے ہیں میرے عزیزو بائبل مقدس میں سے، کہ قائن اور حابل کے بارے میں، کہ دیکھیں جب قائن اور حابل جو تھے وہ سگے بھائی تھے، جب انہوں نے اپنی سال کے بعد جو قربانیاں دیتے تھے اس زمانے میں لوگ، اور جیسے آج بھی لوگ دے یکی دیتے ہیں اور اپنے کمائی میں سے لوگ جو ہے وہ خدا کا حصہ نکالتے ہیں، تو اس زمانے میں بھی وہ اپنی قربانیوں میں سے خدا کے نام پر دیتے تھے. وہ جو ہے وہ قربانیاں دیتے تھے. تو جو حابل تھا اس کے پاس وہ کاشتکاری کرتا تھا، اس نے گندم کا نذرانہ خداوند کو دیا، اور جو کاہن تھا اس کے حابل کے پاس بھیڑ بکریاں تھی اور کاہن کے پاس جو تھا وہ تھی فصلیں تھی. تو حابل جو ہے اس نے اپنی قربانی چڑھائی، کاہن نے اپنی قربانی چڑھائی. تو حابل جو ہے اس کا دھواں سیدھا آسمان پر گیا، اور جو کاہن تھا اس کا دھواں جو ہے وہ آسمان پر نہیں جا رہا تھا، جس سے ان کو یہ ظاہر ہوا کہ کاہن جو ہے اس کا ہدیہ خدا نے قبول نہیں کیا، لیکن حابل کا ہدیہ خدا نے قبول کیا. یہ نہیں تھا کہ یہ ڈیفرنٹ تھا ان کی جو ہے نذرانے میں، اس وجہ سے خدا نے نہیں قبول کیا. نہیں، ہر کوئی دنیا میں بھی دیکھو کوئی کام کرتا ہے، کوئی کام کرتا ہے، ہر کوئی ڈیفرنٹ کام کرتے ہیں، لوگ محنت مزدوریاں کرتے ہیں، کوئی آفیسر ہوتے ہیں، کوئی ایسے. تو وہ جو ہے وہ خدا نے ان کی قربانی جو تھی اس کو مد نظر خدا نے نہیں رکھا، خدا نے ان کے دل کو مد نظر رکھا. خدا دلوں اور گردوں کے راز جانتا ہے. یہ سن لیں آج بھی، اگر کسی کے دل میں کسی کے لیے کوئی برائی ہے اور ان کو نیچا کرنا چاہتے ہیں یا ان کو مارنا چاہتے ہیں یا ان کے اوپر الزام لگا کر ان کو جو ہے جیلوں تک پہنچا کر ان کو ہینگ کروانا چاہتے ہیں، تو خدا تمہیں دیکھ رہا ہے، تمہارے دلوں کو خدا دیکھ رہا ہے. یہ کبھی نہیں کہنا کہ ہم چھپ سکیں گے. کاہن چھپ نہ سکا. خدا نے کاہن کو بولا ادھر آ، تیرے بھائی کا خون پکارتا ہے، اور تیرے بھائی کو تو نے جو قتل کیا ہے، کیا تو اپنے بھائی کا محافظ
काहिन कहता है कि क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूँ। लेकिन मेरे अजीज़ों, खुदा ने एक दूसरे को क्यों, उसने कहा कि अपने पड़ोसी को अपनी मानद प्यार करो, इसलिए कि वो तो कहता है अपने पड़ोसी को अपने मानद प्यार करो। तो भाई तो फिर एक खून होता है, एक दिल होता है। तो मेरे अजीज़ों, खुदावंद खुदा जो है वो ये चीज़ें देख रहा होता है। बिल्कुल कभी ये ना कहें कि मैं ये काम छुप के कर रहा हूँ, मुझे कौन सा पुलिस देख रही है, मुझे कौन सा जो है वो कोई देख रहा है। खुदा देख रहा है। आप लोगों को आपकी ज़िंदगी में ही बदला मिलता है, बिल्कुल 100% मिलता है। लेकिन लोग इन चीज़ों को समझते नहीं हैं, समझते नहीं। आज आप किसी को झूठ बोल के किसी के बच्चे को हैंग करवा देंगे, लेकिन ये याद रखना आपका बच्चा इसी मौत में मरेगा, इसी मौत में मरेगा। और आपके बच्चे के सामने बिल्कुल 100% खुदा लाएगा, बिल्कुल लाएगा। ये कहीं आप जाके भले उस मुल्क से छुप जाएं, दूसरे मुल्क में भाग जाएं, आप कुछ भी कर लें, कहीं भी पहुंच जाएं, लेकिन वो आपका पीछा करने वाला खुदा बेनियाज़ है। वो ऐसा फ़ैसला करेगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं कि हमारे साथ क्या हुआ है। इसलिए मेहरबानी करके अपने जो है वो कभी भी ये ना करें कि हम जो है इस तरह से करके बच जाएंगे, तो कभी भी नहीं बचेंगे आप जो है आपको खुदा को हिसाब देना होगा। इसलिए मैं आज आपको ये गारंटी से बता देती हूँ कि कभी भी किसी को नुकसान ना दें। देख लें, हाबिल को खुदा ने पकड़ लिया, खुदा ने से कहा तूने अपने भाई का खून किया है। क्या वो हाबिल जो है वो खुदा के सामने कर रहा था इस तरह से कि भाई उस खुदा को नज़र आ रहा था? नहीं, वो नहीं, ऐसे नहीं खुदा के मतलब वो किसी इंसान के सामने नहीं कर रहा था। उसकी कोई इंसान जो है जाके कोई चुगली किसी इंसान ने नहीं लगाई। वो जो है वो किसी ने उसकी चुगली नहीं लगाई। खुदा देख रहा था, खुदा उसे पुकार रहा था, आसमान से खुदा पुकार रहा था कि तूने अपने भाई हाबिल जो है उसको तूने जो है वो नहीं तूने उसका खून जो है वो किया। तो इसलिए मेरे अजीज़ों, आज वक्त है कि हम आज तौबा कर लें और ऐसे हरकतों से बाज आ जाएं, आज बाज आ जाएं। देख लें, जो मुल्क अपने लोगों से प्यार करते हैं, हर किसी कौम से एक जैसी मोहब्बत करते हैं, आज आप देख लें वो मुल्क तरक्की कर रहे हैं। आज वो मुल्क आपकी आंखों के सामने ही हैं, वो तरक्की कर रहे हैं। और जो फंडामेंटल मुल्क होते हैं वो नीचे ही जाते हैं, नीचे ही जाते हैं, जो लोगों से मोहब्बत नहीं करते हैं। इसलिए हर कौम से, हर इंसान से, क्योंकि खुदा ने हर किसी को बनाया है। आप अगर बहुत अच्छे होते तो खुदा सिर्फ दुनिया में आपको ही रखता, वो उसको क्या ज़रूरत थी दूसरे लोगों को बनाने की, वो फिर सिर्फ आप लोगों को ही रखता। ठीक है, तो इसलिए खुदा जो है वो देख रहा है, तो कभी भी गलत काम ना करें। खुदा आप सबको बरकत दे, सबसे प्यार करें, मोहब्बत करें, सबको एक नज़र से देखें, एक नज़र से देखें।